बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे महमूद नियादी कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मे फ्लावर 747 था, चार्टर्ड बोइंग, जो फ्रांस से तेहरान जा रहा था। उसमें 168 मुसाफिर थे, लेकिन सिक्योरिटी की वजह से उसमें किसी खातून या बच्चे को शामिल नहीं किया गया था, क्योंकि शुनीद थी कि ईरान इसको फ़िज़ा में निशाना बना सकता है। और ये खबरें भी आ रही थी कि जो ईरान की इंटेलिजेंस है उसने मिस्र में मौजूद शायरान से जहाज़ को निशाना बनाने की इजाज़त मांगी है, लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं आया। उस जहाज़ की ख़ास बात क्या थी? उस जहाज़ की ख़ास बात ये थी कि उस जहाज़ में एक काली पगड़ी और टखनों तक लंबे पजामे वाले एक बुज़ुर्ग थे, जिनका नाम आयतुल्ला रूहुल्ला जो है वो इमाम खुमैनी मूसवी थे। ये 16 साल बाद फ्रांस से जो है वो ईरान जा रहे थे। सूरत हाल ये थी कि तकरीबन 100 जो है वो रिपोर्टर्स या अखबार नवीस साथ थे। उनके बकौल कि जब जहाज़ ने उड़ान भरी तो आयतुल्ला वो जहाज़ के अगले हिस्से में गए, उन्होंने थोड़ा सा दही खाया और उसके बाद नीचे चटाई बिछाई जहाज़ के फर्श पे और 2 कंबल लेकर और वो सो गए और तकरीबन 2.5 घंटे तक सोए रहे। ये जहाज़ जा रहा था सबसे ख़तरनाक तेहरान के एयरपोर्ट मेहराबाद पर, और वहाँ पे क्या सिचुएशन थी वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। बहरहाल आज आपके साथ स्टोरी शेयर करनी है इनकलाब ईरान की, जो कि इमाम खुमैनी की ज़ेर क़यादत आया। क्या क्या इसमें टर्निंग पॉइंट्स आए, क्या क्या इसमें मुश्किलात आई, वो एक एक करके आपके सामने रखूँगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो मुल्की हालात हैं वो अफरा तफरी का शिकार हैं। मैशत आपके सामने है और 2 नंबर हुक्मरान हम पर काबिज हैं। तो आपने थोड़ा डॉट कनेक्टिंग करनी है, आपने थोड़ा जो है वो देख लेना है सूरत हाल को कि सूरत हाल वो किस तरफ जा रही है। तो हम अपनी वीडियो का जो है वो आगाज़ करते हैं। ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्ला रूहुल्ला मूसवी खुमैनी 3 जून 1989 में उनका इंतकाल हुआ। लेकिन ख़ास बात क्या थी? ख़ास बात यह थी कि गुज़िश्ता ईरान की 80 साला तारीख में ये पहले रहनुमा थे जो कि अपनी कुदरती मौत से हमकिनार हुए, वरना इससे पहले जितने भी रहनुमा थे उनको जिलावतनी की मुसीबतें बर्दाश्त करना पड़ी, या उन्हें कत्ल होने पड़ा, या उनको अजियतें दी गई। ये 80 साला ईरान का गुज़िश्ता रिकॉर्ड था। उसके बाद इमाम खुमैनी 24 सितंबर 1902 में ईरान के एक मशहूर लेकिन छोटे से शहर खुमैन में पैदा हुए, और खुमैन की वजह से जिस तरह के उनका शहर था, बाद में वो खुमैनी के नाम से या इमाम खुमैनी के नाम से उन्होंने शोहरत पाई और वो मशहूर हुए। और शुरू से जो उनकी आदत रिपोर्ट की गई थी वो ये कि वो बहुत कम आमेज़ हैं, वो बहुत कम लोगों से मिलना जुलना जो है वो पसंद करते हैं। ये उनकी शुरू की आदत थी। उन्होंने 6 साल की उम्र में वो कुरान पाक को पढ़ना शुरू कर दिया था, और फिर उन्होंने ईरान के शहर कुम में बसने का या रहने का फैसला कर लिया। उसके बाद आयतुल्ला बनने के बाद उन्होंने जो शायरान उस वक्त रज़ा शाह पहलवी उनके और मगरिब के बहुत करीबी तल्लुकात थे। यानी तल्लुकात क्या, बस एक किस्म का ईरान मगरबी ताकतों का पिट्ठू बना हुआ था। मैंने कहा था ना डॉट कनेक्टिंग कर लें, अपनी भी डॉट कनेक्टिंग कर लें।
تو آیت اللہ اس پر بہت زیادہ اور شدید تنقید کرتے تھے مغرب کے ساتھ ایران کے تعلقات پر، اور پھر شاہ نے، ظاہر ہے پھر اس کی قیمت ہوتی ہے، آپ عمران خان کو دیکھ لیں، شاہ ایران نے ان کو ملک بدر کر دیا، یعنی ایران چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ امام خمینی سب سے پہلے ترکی گئے، اس کے بعد وہ عراق گئے، اور عراق کے بعد ان کا اگلا ٹھکانہ فرانس تھا۔ عراق میں ان کی مقبولیت دیکھ کر وہاں کے حکمرانوں کو بھی ان سے خطرہ محسوس ہونے لگا، لہذا انہوں نے بھی زیادہ دیر تک امام کو برداشت نہیں کیا، جس کی وجہ سے امام عراق چھوڑ کر وہ فرانس سدھار گئے۔ اس کے بعد فرانس میں جو ان کا دن تھا وہ صبح 3 بجے شروع ہوتا تھا، ظاہر ہے کہ نماز سے بہت پہلے 3 بجے۔ پھر ان کے معمولات کیا تھے؟ سب سے پہلے وہ اٹھ کر وہ کاغذات دیکھتے جو گزشتہ دن موصول ہوئے تھے یا اس دن موصول ہوئے تھے، اس وقت وہ کاغذات دیکھتے تھے۔ ناشتے سے پہلے جتنے بھی غیر ملکی پریس ہوتا اس کا وہ فارسی ترجمہ دیکھتے، یہ ان کی صبح کی روٹین تھی۔ یہ میں اس لیے بھی آپ کو جو ہے وہ بیان کر رہا ہوں کہ جو لوگ وہ قوموں کی تقدیر بدلتے ہیں یا جو لوگ قوموں کے حالات میں تبدیلی لاتے ہیں، وہ عمران خان کے الفاظ آپ کو اچھی طرح یاد ہوں گے کہ آزادی کوئی پلیٹ میں رکھ کر آپ کو نہیں دیتا، اس کے لیے جد و جہد کرنا پڑتی ہے، اس کے لیے لڑنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے یہ میں روٹین آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں امام صاحب کی۔ باقر معین اپنی کتاب خمینی دی لائف آف اے آیت اللہ، اس میں لکھتے ہیں کہ اگلے 3 گھنٹے وہ ایران کی خبریں اور اپنے ذاتی معاملات پر غور و فکر کرتے، یعنی صبح جاگنے کے بعد۔ پھر کیا ہوتا؟ 10 سے 12 بجے تک وہ ہمیشہ عبادت کرتے تھے، فرانس کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد وہ کھانا کھاتے، اور کھانا کھانے کے بعد 1 گھنٹہ سونا وہ ان کا معمول تھا۔ اس کے بعد 3 بجے کے بعد 2 گھنٹے وہ سیاسی کام کرتے، یعنی جو بھی ایران کے معاملات ہوتے وہاں ان کے ساتھ ہی موجود تھے، اور جو سرگرمیاں تھیں ان کا وہ جائزہ لیتے 2 گھنٹے۔ پھر جو اہم بات تھی کہ اس کے بعد وہ کسی نہ کسی وہ گاؤں کی سیر کے لیے نکل جاتے۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ فرانس گورنمنٹ نے چونکہ سیکیورٹی دی ہوئی تھی، سیکیورٹی سخت تھی، اس لیے ان کو کبھی بھی تنہا چہل قدمی کرتے نہیں دیکھا گیا، اور وہ کسی سیکیورٹی والے کے ساتھ وہ چہل قدمی کرتے نظر آتے۔ اس کے بعد ان کا دن رات کو 9 بجے ختم ہو جاتا تھا، اور وہ ہمیشہ رات کا کھانا اپنے پورے خاندان کے ساتھ تناول فرماتے یا کھاتے تھے۔ پھر BBC کی فارسی جو ہے سروس وہ لازمی سنتے تھے، وہاں پہ جو بھی فارسی کے خبریں ہوتی، فارسی میں تبصرے ہوتے، وہ لازمی سنتے۔ سب سے زیادہ ان کو خوش دیکھا جاتا جب وہ اپنے پوتے اور پوتیوں کے ساتھ اور نواسے اور نواسیوں کے ساتھ ہوتے، تو کہا جاتا کہ اس وقت وہ سب سے زیادہ وہ خوش ہیں، اور انہیں دنیا جہان کی یا ایران کی نہ کوئی فکر ہے نہ انہیں کوئی پریشانی ہے۔ اس کے بعد ان کی بیٹی نے، یعنی وہ اپنے خاندان کے لیے اتنے وقف تھے اپنے ٹائم پر، یعنی جو ان کا ٹائم تھا، کہ ان کی بیٹی نے ایران کے ٹیلی ویژن پہ کہا تھا کہ ہم نے آج تک نہیں دیکھا کہ ہمارے بابا نے ہماری ماں کو پانی کا گلاس بھی لانے کے لیے کہا ہو۔ یہ ان کی بیٹی نے ایران کے ٹیلی ویژن پر جو ہے وہ کہا تھا۔ 1979 یہ وہ سال تھا جب ایران میں افراتفری پھیل گئی، معیشت بہت زیادہ کمزور ہو گئی، تیل کے معاملات بہت بگڑ گئے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ملک کا جو دارالحکومت تھا تہران، وہ دائیں بازو اور بائیں بازو کی شدید لڑائیوں میں جو ہے وہ مشغول تھا۔ اس کے علاوہ وہ
बाजू की खून रेज जंगों का जो है ना जंगों में मसरूफ था और उस दौर में या उस वक्त में शाह ईरान को इक़्तिदार से हटाना ये इमाम खुमैनी की ज़िंदगी की सबसे बड़ी सियासी कामयाबी थी, क्योंकि मुल्क ऑलरेडी अफरा तफरी का जो है वो शिकार हो गया था। ये जो शाह का तख्त छोड़ना था, मैंने तो एक लाइन में बयान कर दिया, रज़ा शाह पहलवी का इक़्तिदार छोड़ना वो एक दिन का नहीं था, बल्कि इसके लिए वो ईरान से लेकर तुर्की, तुर्की से लेकर इराक और इराक से लेकर फ्रांस तक और फिर फ्रांस से लेकर तेहरान तक एक इतना बड़ा, चूंकि ज़ाहिर है वीडियो होती है, मोटा मोटी आपको बताया जाता है, थोड़ा इंस्पायर भी किया जाता है, तो ये जो है ये इतना आसान और इतना मुख्तसर नहीं था, इसके पीछे बहुत बड़ी जद्दोजहद और बहुत ज़्यादा लोगों की कोशिशें शामिल थीं। ईरान चूंकि पूरी तरह मगरबी कैंप में था, लिहाजा जो आयतुल्ला खुमैनी थे वो इस पर शदीद तनकीद का निशाना बनाते थे। और 1962 में क्या हुआ? 1962 में वो पहला टर्निंग पॉइंट आया जब आयतुल्ला खुमैनी को गिरफ्तार कर लिया गया। उनका गिरफ्तार होना था कि ऐसा लगता था कि ईरान में क़यामत बर्पा हो गई है। लोगों के ठट के ठट और हजूम वो सड़कों पर आ गए और हर तरफ जो है वो पूरे ईरान में मुजाहरे फूट पड़े। और इसी जो है वो एहतजाज में या इसी अफरा तफरी में इमाम खुमैनी को रिहा तो कर दिया गया, लेकिन मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ कि उन्हें मुल्क बदर कर दिया गया, जिलावतन कर दिया गया, और वो पहले तुर्की, उसके बाद इराक और उसके बाद फ्रांस वो पहुँच गए और वहाँ पे उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। और वो हमेशा वहाँ से बैठकर अपने हामियों पर ये जोर देते रहे, उनको ये बात समझाने की कोशिश करते रहे कि वो शाह ईरान को तख्त से उतारने की कोशिश करें। उसके बाद क्या हुआ? 1979 ये वो साल था जिस तरह मैंने बताया कि ईरान अबतरी का शिकार था, और जो शाह ईरान थे उनकी जो मकबूलियत थी, मकबूलियत क्या बल्कि उनकी जो नफरत थी वो अवाम में दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। उसके बाद यानी पूरे मुल्क में फसाद और हड़तालें और जो है ना मुजाहरे हर तरफ, जिस तरह मैंने कहा कि एक किस्म का पूरा मुल्क वो बंद हो चुका था। फिर क्या हुआ जी? मोहम्मद हैकल जो है वो अपनी किताब द रिटर्न ऑफ आयतुल्ला में लिखते हैं, शाह ईरान वहाँ इंतज़ार क्यों कर रहे थे? यानी शाह ईरान इंतज़ार कर रहे थे उस ख़जाने का कि उस ख़जाने को साथ लेकर जाएं जो उनकी ताज पोशी पर वो जो जेवरात थे, वो जो जवाहरात थे, और आप अंदाज़ा करें कि उनकी जो इंश्योरेंस थी वो 500 अरब डॉलर्स थी, इंश्योरेंस। अब आप ख़जाने का खुद अंदाज़ा कर लें। और कई दफ़ा शाह ने मुल्क छोड़ने से पहले रॉयल टीम को बैंक भेजा कि वहाँ से वो ख़जाना लेकर आए। ये जो है वो मोहम्मद हैकल ये अपनी किताब में लिखते हैं कि रॉयल टीम जाती और जो बैंक के अहलकार होते जिनकी निगरानी में वो शाही तिजोरी थी वो गायब हो जाते वहाँ से, वो पहले ही वहाँ पे न होते, और उस खजाने का या उन जेवरात को महफूज करने के लिए क्या किया गया था? 20 मीटर जमीन खोद कर वो लॉकर बनाया गया था। 20 मीटर यानी वो जमीन के अंदर लॉकर था। और ये जितने हिफाजती इंतजामात शाह ने और उनकी बेगम ने किए थे वो अब सारे हिफाजती इकदामात वो उनके गले पड़ गए थे, क्योंकि जो एहलकार वो तिजोरी खोल सकते थे वो बैंक से गायब हो जाते, और वक्त जो है वो शाह ईरान के हाथ से रेत की तरह वो फिसल रहा था। और जिस तरह मैंने बताया कि उन जेवरात की या उन जवाहरात की जो इंश्योरेंस थी, यानी उस दौर में, अब आप अंदाजा करें उस दौर में वो 500 अरब डॉलर्स थी। उसके बाद क्या हुआ? शाह ईरान रवाना हो गए,
لیکن شاہ ایران نے چال یہ چلی کہ انہوں نے اپنی روانگی کو سرکاری دورے کا رنگ دیا کہ وہ سرکاری دورے پر جا رہے ہیں، اور اس میں ان کی جو پہلی منزل تھی وہ تھا مصر، اور مصر میں اسوان ریزورٹ، اسوان ڈیم بھی ہے، آپ کو پتہ ہے دنیا میں بہت بڑا، وہاں پہ ایک ریزورٹ ہے، وہاں پہ شاہ ایران جو ہے وہ پہنچ گئے۔ اس کے بعد کیا ہوا، انہوں نے وہاں پہ انور سادات سے جو مصر کے صدر تھے 3 دن تک مسلسل ملاقاتیں کی، اور وہیں پہ ان کی جو ہے وہ امریکہ کے سابق صدر جیرالڈ فورڈ سے بھی مصر میں ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد کیا ہوا، 5 دن مصر میں گزارنے کے بعد وہ مراکش روانہ ہو گئے۔ اب اپنے حکمرانوں کے لیے اور ڈیول نیشنل والوں کے لیے ایک سبق بھی ہے امریکہ کی دوستی کا، امریکہ کی یاری کا۔ وہ خیر کئی دفعہ پرویز مشرف نے بھی دیکھا اور کئی لوگوں نے، ضیاء صاحب نے بھی دیکھا۔ ایک دفعہ پھر یاد کراتے چلوں کہ یہاں پہ کیا ہوا، 5 دن بعد وہ مراکش پہنچ گئے، اور ان کا پروگرام یہ تھا کہ وہ پہلے مراکش جائیں گے، اور مراکش سے وہ اپنے یار غار یا اپنے جو ہے نا وہ مالک امریکہ کے پاس چلے جائیں گے۔ وہاں پہ کیا ہوا، ابھی وہ مراکش میں تھے جب ایران سے ان کے داماد اور ایران میں امریکی سفیر نے ان کو پیغام بھجوا دیا کہ امریکہ ان کی میزبانی نہیں کر سکتا۔ یہ ہے پکی دوستی اور گاڑی دوستی امریکہ کی، جو اسلام آباد کو کبھی بھی سمجھ نہیں آتی، اب والوں کو بھی سمجھ نہیں آ رہی۔ بہرحال انہوں نے مراکش میں ہی منع کر دیا کہ جو ہے نا وہ جاگ دے رہنا، 3:30 نہ رہنا۔ اس کے بعد کیا ہوا، 3 ہفتے جب گزر گئے مراکش میں، اب یہاں پہ مراکش میں 3 ہفتے گزر گئے تو مراکش کے جو حکمران تھے ان کا ADC وہ شاہ ایران کے پاس آیا، اور شاہ ایران کو کہا کہ ہماری شدید خواہش ہے کہ آپ ہمارے مہمان رہیں، ہماری زبردست آرزو ہے کہ ہم آپ کو سیاسی پناہ دیں، لیکن ہماری مجبوریاں ہیں، اور مجبوریاں آپ کو پتہ ہوں گی انکل سام، کہ جب انہوں نے ہاتھ اٹھا لیا تو پھر آپ جانتے ہیں، تو مراکش نے کہا کہ ویری سوری، ہماری بڑی خواہش ہے، آپ بہت بڑی پرسنالٹی ہیں، لیکن اب ہم مزید آپ کو مہمان نہیں رکھ سکتے۔ اس کے بعد کیا ہوا، یہ جو ہے نا عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے، اس لیے کہا گیا۔ پھر آخری دنوں میں کس نے جی، وہ مصر نے وہ رحم کھایا، مصر کو ترس آیا انور سادات کو، اور مصر نے اپنے ہاں آنے کی اجازت دی، اور پھر وہاں پہ کیا ہوا، 27 جولائی 1980، جو میرے سمیت کسی کو یاد نہیں ہے، شدید کینسر کی وجہ سے شاہ ایران کا انتقال ہو گیا، اور پھر مصر کی حکومت سے جو ہے وہ اجازت لے کر شاہ ایران کو مصر میں دفنا دیا گیا۔ اب کسی کو ان کی قبر کا پتہ ہے یا نہیں پتہ، یا کوئی وہاں پہ فاتحہ پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ بہرحال وہیں پہ ان کو دفنا دیا گیا۔ جن کے جواہرات کی یا جن کے زیورات کی جو انشورنس تھی 1979 میں، وہ $500 ارب تھی، اور وہ پورے کا پورا خزانہ وہ اس وقت بھی ایران کے پاس موجود ہے۔ 1 فروری 1979 جو میں نے شروع میں ذکر کیا، یہ تھا جی 1 فروری 1979، چارٹرڈ بوئنگ جو ہے وہ مے فلار، وہ یہ رات تھی، اور 1 بجے تہران کے لیے جہاز روانہ ہوا، اور 16 سالہ جو ہے وہ جلاوطنی کا اس طرح امام صاحب کا خاتمہ ہوا۔ ایک بار میں پھر بتا دوں آپ کو، کیونکہ امپورٹنٹ تاریخ ہے، 1 فروری 1979 مے فیئر چارٹرڈ بوئنگ تھا، رات کا 1 بجے تھا جب جہاز نے فرانس کو چھوڑا، اور اس طیارے میں ٹوٹل جس طرح میں نے کہا کہ 168 مسافر شامل تھے، لیکن سیکیورٹی کی وجہ سے یا اس میں کوئی عورت یا کوئی بچہ جو ہے وہ نہیں تھے، کیونکہ پوری رپورٹ تھی کہ جہاز کو وہ نشانہ بنایا جا سکتا ہے ایران کی طرف سے، لیکن اس میں 100 کے قریب وہ اخباری نمائندے اور اخبار نویس اور کافی جو ہے نا یہ رپورٹرز وغیرہ موجود تھے۔ اس کے بعد کیا ہوا جی، اس کے بعد یہ ہوا کہ ایرانیوں نے، جب ایرانیوں کو خبر ہوئی تو ایرانیوں نے جو ہے وہ پیغام بھیجا مصر میں
شاہ ایران کو کہ وہ اجازت دیں تاکہ وہ اس مے فلار 747 کو مار گرائیں، لیکن یہ تاریخ خاموش ہے کہ پیغام پہنچا یا پیغام نہیں پہنچا۔ اگر پیغام پہنچا تو شاہ نے اس پر کیا رد عمل دیا، یہ جو ہے نا وہ کوئی اب تک ریکارڈ اویلیبل نہیں ہے۔ بہرحال یہ نہ ہو سکا۔ ایران نے درخواست بھیج دی تھی شاہ ایران کو جہاز مار گرانے کی۔ بہرحال اس کے بعد جہاز میں سوار ہوتے ہی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، جہاز میں جو ہی سوار ہوئے تو امام صاحب نے سب سے پہلے وضو کیا اور 2 رکعت انہوں نے نماز ادا کی۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ اس کے بعد انہوں نے تھوڑا سا دہی کھایا اور پھر اوپر والے حصے میں جا کے طیارے کے فرش پر انہوں نے ایک چٹائی بچھائی، 2 انہوں نے کمبل لیے جہاز کے اور وہاں پہ وہ گہری نیند سو گئے۔ 2.5 گھنٹے بعد جو ان کے ساتھ لوگ موجود تھے وہ بتاتے ہیں کہ 2.5 گھنٹے بعد وہ جاگے اور جاگنے کے بعد انہوں نے پھر 2 رکعت نماز پڑھی اور نماز پڑھنے کے بعد انہوں نے پہلی دفعہ جہاز میں آملیٹ کے ساتھ وہ ناشتہ کیا۔ جب ایران کی حدود شروع ہوئی تو اے بی سی کے جو نمائندے تھے، اے بی سی نیوز کے نمائندے، انہوں نے پہلا سوال کیا امام صاحب پہ کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں، آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ اور جواب موجود ہے کتابوں میں، اور جواب تھا ہیچ، جس کا فارسی میں مطلب ہے کہ کچھ بھی نہیں، میں بالکل جو ہے وہ نارمل ہوں۔ اس کے بعد یہ سارے جو رپورٹرز ہیں یا یہ جو اخباری نمائندے تھے، یہ سارے لکھتے ہیں، ان میں ایک سپینسر بھی ہیں، کہ یہ ہماری زندگی کا جو ہے وہ سب سے خوفناک تجربہ تھا۔ یعنی پوری رپورٹس تھیں اور ہمیں یقین تھا کہ جہاز کو نشانہ بنایا جائے گا اور ہم اس میں موجود تھے، لہذا یہ ہماری زندگی کا جتنے بھی لوگ موجود تھے سب سے خوفناک تجربہ تھا امام کے ساتھ ایران واپس آنا۔ لینڈ سے پہلے رپورٹرز کہتے ہیں کہ جہاز نے لینڈ کرنے سے پہلے وہ ایئرپورٹ کے 3 چکر لگائے، شاید کوئی سچویشن دیکھ رہے ہوں، پھر جتنا نیچے ہجوم تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ 3 چکر لگانے کے بعد تہران کے مہرآباد ایئرپورٹ پر اس جہاز نے 1 فروری صبح 9 بجے اس نے لینڈنگ کی۔ 9 بجے جو ہے وہ مہرآباد ایئرپورٹ پر اتر گیا وہ جہاز، اور اس کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ کالی پگڑی، ٹخنوں تک پاجامہ، جب دروازہ کھلا جھکی کمر ایک بزرگ 16 سال بعد وہ نمودار ہوئے مہرآباد ایئرپورٹ پر، اور ان کے چہرے پر ایران کی جو روایتی ٹھنڈی ہوا تھی پہلی دفعہ ان کے چہرے کو چھوا۔ اس کے بعد یہ بھی لوگوں نے دیکھا کہ جو فرانس کی فضائیہ کا ایک ملازم تھا وہ امام صاحب کو سہارا دے کر وہ جہاز سے وہ نکال رہا تھا۔ اس کے بعد امام صاحب کو نیلے رنگ کی مرسڈیز میں بٹھایا گیا، لیکن اخبار لکھتے ہیں جو اس وقت کی جو ویڈیوز موجود ہیں کہ وہاں پہ تقریباً جو ہے وہ 20 لاکھ افراد موجود تھے۔ مختلف دعوے ہیں، کوئی 20 لاکھ سے بھی زیادہ کہتا ہے، کوئی 15 لاکھ کہتا ہے، کوئی 25 لاکھ کہتا ہے۔ تو آپ خود اندازہ کر لیں کہ بہت بڑا ہجوم تھا، اتنا بڑا ہجوم کہ مرسڈیز سے امام کو وہ ہیلی کاپٹر میں جو ہے منتقل کرنا پڑا، کیونکہ مرسڈیز کا چلنا وہ ناممکن تھا۔ راستے میں امام صاحب نے جو سب سے زیادہ سوال کیے وہ سوال یہ تھے کہ جو ہے اس سڑک کا نام کیا ہے، اس سڑک کا نام کیا ہے، کیونکہ ان کے جانے کے بعد جو تہران تھا وہ بہت بدل گیا تھا، لہذا وہ تہران کے بارے میں مختلف سوال کر رہے تھے۔ بہرحال جو بختیار تھے اس وقت کے وزیر اعظم، انہوں نے ایران میں جو ہے وہ کرفیو نافذ کر دیا، سارے فضائی ایئرپورٹس جو ہے نا وہ بند کر دیے گئے، اور کرفیو کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سخت سزا کا پیغام دیا گیا۔ لیکن امام صاحب نے ایک چٹھ پہ لکھا کہ کوئی بھی کرفیو کی پیروی نہ کرے، اور وہ چٹھ بار بار جو ہے وہ ٹی وی پر دکھائی گئی کہ یہ امام صاحب کا جو ہے وہ پیغام ہے۔
जब लोगों ने कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी की, फिर आपको पता है, मैं कई दफ़ा आपको कह चुका हूं, ऊपर खुदा है और नीचे खल्के खुदा है। जनरल गराबगी उन्होंने कहा कि फौज बैरकों में जा रही है। जाहिर है, अब बैरकों में जाना था, पूरा ईरान सड़कों पे था कि जो है ना, अब फौज वो ए पॉलिटिकल हो गई है। आप यहाँ तो बहुत सुनते हैं, आप न्यूट्रल हो गई है, एक्स पॉलिटिकल हो गई है, या पता नहीं क्या हो गई है। यहाँ भी उन्होंने कहा कि जी अब हम बैरकों में वापस जा रहे हैं। उसके बाद जो खासुल खास अफसर थे जनरल लेवल के शाह ईरान के, उनको गिरफ्तार किया गया। और फिर जो 12 फरवरी की रात थी, उस रात जो जनरल नसीरी थे, जनरल नसीरी मोस्ट वांटेड थे लोगों के। क्यों मोस्ट वांटेड थे? क्योंकि ये बदनाम ज़माना सवाक के सरबराह थे, यानी जो खुफिया एजेंसी थी ईरान की, लोगों को टॉर्चर करना, लोगों को कत्ल करना, लोगों की टांगें और लोगों के बाजू तोड़ना, ये इनका काम था जनरल नसीरी का। तो जनरल नसीरी को पकड़ा गया। इसके अलावा जनरल नसीरी के जो साथी थे, जनरल अबी, जनरल नाजी और जनरल खुसरो दाद, यानी इनको गिरफ्तार किया गया। और फिर क्या हुआ जी, उस एक हाई स्कूल, वो जब इमाम ने हेडक्वार्टर बनाया था एक हाई स्कूल को, उस हाई स्कूल की छत पर ले जाया गया। छत पर ले जाने के बाद इन जर्नैलों के सर में गोलियां मारी गईं। जब इमाम साहब को बताया गया तो इमाम साहब बड़ी तंग सी सीढ़ियां चढ़ के स्कूल की छत पर गए। उन्होंने खुद इनका मुआयना किया। फिर वहाँ पे फुटेजेस बनी और वो फुटेजेस वो तमाम टीवीज़ को जारी की गई और टीवी पे वो फुटेजेस जो है वो चली। उसके बाद 1989 ये वो सन था जब इमाम साहब ने दी स्टैनिक वर्सेस शैतानी आयात, अस्तगफुरुल्लाह, इसके जो बरतानवी मुसन्निफ थे सुलेमान रुश्दी मलऊन लानती, उनको कत्ल करने का फतवा जारी किया और ऐलान किया कि जो रुश्दी को कत्ल करेगा उसको $26 लाख वो इनाम दिया जाएगा। ये इमाम ने 1989 में फतवा दिया था। उसके बाद 3 जून 1989 ये वफात का दिन था इमाम साहब का, और उस वक्त सदर थे सैयद अली अकबर हाशमी रफसंजानी। उन्होंने हंगामी हालात का ऐलान कर दिया। उनकी वफात पे तमाम टेलीफोन्स की जो लाइंस थी वो काट दी गई, तमाम हवाई अड्डे वो बंद कर दिए गए, ईरान की सारी ममालिक के साथ सरहदें वो सील कर दी गई। और इस तरह उनके जो है वो जनाजे में, यानी यहाँ पे भी दावा है 20 लाख का, 25 लाख का, बहरहाल इतने लोग थे जनाजे में कि बड़ी मुश्किल से उनकी जो है वो मैयत को वो दफनाया गया। और दूसरा एक और बात आपको बताता चलूँ कि हजूम इतना था कि जो ईरान की फायर ब्रिगेड का महकमा था, लोगों को ठंडा रखने के लिए वो हजूम पे पानी फेंक रहा था, क्योंकि काफ़ी सारे लोग, यानी रिपोर्टेडली काफ़ी सारे लोग बेहोश हुए, ज़ख्मी हुए। उनकी तादाद तकरीबन 10,000 थी और इसमें काफ़ी सारे लोग वो जान से भी चले गए क्योंकि रश इतना ज़्यादा था। तो आज मैंने आपके सामने बिल्कुल एक छोटी सी वो स्टोरी रखी इमाम खुमैनी की, और फिर इमरान खान का जो है ना वो कौल भी कि आज़ादी कोई प्लेट में रख के नहीं देता। या आपने देखा कि कहाँ कहाँ से इमाम ने जद्दोजहद की और फिर ईरान में इस्लामी इनकलाब आया, और आजकल ईरान आपके सामने है। वहाँ पे रिश्वत, वहाँ पे करप्शन, वहाँ पे जो है ना लूट मार, वहाँ हुक्मरानों के मेफेयर और वहाँ पे हुक्मरानों के एवन फील्ड, वो हमने तो कभी नहीं सुने। बहरहाल बशर है, इंसानों के साथ जो है ना वो होता रहता है। अब आते हैं, बल्कि हुण आने कुत खाने थे, टाइम वो लग जाता है चूंकि वीडियो अहम होती है। कुत खाने जो है वो इमरान रियाज खान ने आज बड़ा अहम व्लॉग किया है और उन्होंने बताया है कि अब इमरान खान को न बाहर आने की जल्दी है और न इमरान खान को अब हुकूमत लेने की जल्दी है, क्योंकि जितना कुछ इस मुल्क के साथ हो चुका है, यानी सियासी रेप, मेरा ख्याल है किसी मुल्क की मैशत के साथ, किसी मुल्क की सियासत के साथ, किसी मुल्क की जो है ना वो आप कहें कि अमन व अमान के साथ
जहां पुलिस और फौज आमने सामने हो, इससे ज्यादा नहीं हो सकता था। और जो लोग समझते हैं ना कि जी कोई ये जादू की, जिस तरह मैंने अभी इनकलाब की बात की, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब ईरान, तो आपका क्या ख्याल है, ये जो मैंने 15-20 मिनट गाया तो इनकलाब आ गया? ये तो 1902 से जब इमाम खुमैनी पैदा हुए, जब वो उन्होंने होश संभालना शुरू किया तो उन्होंने मुखालफत शुरू की थी। उनके वालिद भी जो है ना वो खिलाफ थे तेहरान की पॉलिसियों के। मैंने तो 10-15 मिनट लगाए। तो ये कोई छड़ी नहीं होती। आप कहें कि अभी इमरान को डयालत से निकालें और इस्लामाबाद वो हलफ ले ले। आज आपने देखा नहीं कौमी असम्बली में जरदारी के साथ क्या हुआ है। और ये भी शुनीद है कि जी बड़े बड़े लोगों को दावत दी गई थी और बड़े बड़े लोग शिरकत भी करते हैं जब सदर खिताब करता है, लेकिन वो नहीं आए। उनको पता था असम्बली में क्या होना है। बेशरम लोग, बेगैरत लोग, झूठे लोग, लेकिन इनको कोई परवाह नहीं है। जरदारी की टांगें थर थर कांप रही थी। वो पहले ही मम्मी बन चुका है, उम्र के हिस्से में उससे बोला नहीं जा रहा था। फिर जो उसके साथ तहरीक इंसाफ ने किया है और बड़ा जबरदस्त किया है। तो अब अगर इमरान खान आते हैं तो इमरान खान इन मामलात को संभाल नहीं पाएंगे। पहले भी मशरिक़ वस्ता में जो तनाज़ा चल रहा है, ऑयल की जो प्राइसेस हैं, वो सारे मामलात ख़राब हैं। तो इमरान खान को बकौल इमरान रियाज खान अब कोई जल्दी नहीं है। वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी, नून लीग, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, इनका आपस में इत्तेहाद कायम रहे और इनका मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ इत्तेहाद कायम रहे, ताकि जो रईस सही कसर है ना, रईस सही कसर, आपको याद होगा पीडीएम ने जो हुकूमत की 16 महीने किस तरह हुकूमत की, उसका रद्द अमल किस तरह आया। 8 फरवरी को किस तरह लोगों ने उनके डब्बों में थूका। तो खान साहब कहते हैं कि ये हुकूमत भी चलती रहे। और खास बात ये कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की दोस्ती भी इनके साथ चलती रहे, कि जो कोई कसर रह गई है ना, किसी के ज़हन में कोई शक व शुबा है या कोई अब भी इनसे अच्छाई की तवक्को रखता है, तो उनका भी शक व शुबा जो है वो दूर हो जाए। लिहाजा उनको न जेल से बाहर आने की जल्दी है और न जो है वो इक़्तिदार की जल्दी है। हाँ, उनके लेजे में जो तलखी है, उनके जो है ना वो लेजे में जो फ्रस्ट्रेशन है, वो सिर्फ और सिर्फ वो बुशरा बीबी की वजह से है कि जो कुछ करना है मर्दों की तरह मेरे साथ करो, मैं मर्द हूं, तुम लोग तो औरतों पे आ गए हो। कभी क्या उसके साथ करते हो, कभी क्या करते हो, कभी उसके जो है ना खाने में कुछ। उस वजह से खान साहब के लेजे में तलखी है, वरना उनको बाहर आने की जल्दी नहीं है। नवाज शरीफ फिर नूरा कुश्ती के जो है ना वो चक्कर में, वो अपने जॉली LLB का एक बड़ा खूबसूरत मिसरा है, कहाँ से आते हैं ये लोग, वो पूछता है जॉली LLB कि जज से पूछता है ना कि कहाँ से आते हैं ये बेशरम बेगैरत लोग, पता नहीं कहाँ से आते हैं ये लोग। फिर नूरा कुश्ती, हम एंटी स्टैब्लिशमेंट हैं। यानी भाई वजीर आजम था, ये शख्स मुल्क में नहीं आया। भतीजा वजीर आला था, ये शख्स मुल्क में नहीं आया। अपनी हुकूमत थी, ये मुल्क में नहीं आया। लोग मिन्नतें करते रह गए कि पूरी पार्टी बाढ़ गई है, ये मुल्क में नहीं आया। अब कह रहा है हम एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। जवेद लतीफ को छोड़ दिया, राणा सनाउल्लाह को छोड़ दिया कि जी आप पढ़ जाओ कि मैं फिर इनकलाबी हूं, मेरे को जड़ा ने जी वो रात को हल्का हल्का, जिस तरह वो हल्का हल्का सुरूर है ना, हल्का हल्का कीड़ा तंग करना इनकलाब वाला, लिहाजा तुम पै जाओ। वो मैंने बताया ना, ये ना 80 की दिहाई से बाहर आ रहे हैं, ना ये इसकी बेटी को वजीर आला किसने बनाया, मेहर शराफत से आ रही है, इसके भाई को वजीर आजम किसने बनाया, इनके केस किसने ख़त्म किए, इनको मिनटों में इंसाफ किसने दिया, एयरपोर्ट पे नादरा क्यों चल कर गया बगैर कोई रसीद दिखाए बरी। नैब ने कहा जी गाड़ी ली है लेकिन हम मुकदमे ही नहीं लड़ना चाहते, तो जो करना कर घेरो। जज को कहा, शुक्र है जज के सामने जो है ना वो कपड़े नहीं खोले, वो भी जज को दिखा देते कि हम नहीं करते। और वो कहते मैं एंटी स्टैब्लिशमेंट हूं। और वो टिक टाकियां हुकूमत भी इंजॉय कर रहा है। मजे की बात, पंजाब में तंदूर चेकर बना हुआ है, आया वजीर आजम बनने था, इतने अगले तंदूर चेकर बना रहे थे, अब रोटी चेक हो रही, तू रोटियां चेक कर। महल्ले से निकला, टिक टाकें बनाई, लटरन बटरन वापस, बस। तो बहरहाल ये नूरा कुश्ती फिर करने जा रहा है, ये पॉपुलर होने के लिए, क्योंकि जी वो इमरान खान एंटी स्टैब्लिशमेंट है तो पॉपुलर है। ये नहीं पता कि इमरान खान का कोई मेफेयर नहीं है, कोई एवन फील्ड नहीं है, कोई खुफिया अकाउंट्स नहीं है, कोई मार धाड़ नहीं है,
لیکن جی یہاں پہ یہ منتر آ گیا کہ آپ فوج کے خلاف پڑ جائیں اور آپ مقبول ہو جائیں. ویسے پڑ جائیں اور مقبول ہو جائیں. خواہ فوج آپ کے لیے اتنا کچھ کرے, آپ کو اتنا فیسیلیٹیٹ کرے اور آپ کو جو ہے نا وہ اس طرح بری کرائے اور آپ کو فارم 47 پہ جتوائے, پھر کون سا اینٹی اسٹیبلشمنٹ؟ لائک, شیئر, سبسکرائب اینڈ کومنٹس. اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.